बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फैयाज़ राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, जनरल रानी का किरदार, जनरल रानी का नाम पाकिस्तानी सियासत के अंदर एक इस्तियारे की सूरत इख्तियार कर चुका है। ये एक ऐसा इस्तियारा है, ये एक ऐसा किरदार है कि जिससे पाकिस्तान के कई फ़ौजी और सियासी हुक्मरान आवाम की नज़रों से छुपाते रहे, लेकिन ये किरदार तारीख़ के सफ़ात पर मौजूद है और अगर थोड़ी सी तहकीक की जाए तो कई पाकिस्तानी हुक्मरान इस किरदार से जुड़े नज़र आते हैं। इससे पहले माजी में हम आपकी खिदमत में जनरल जहिया की जनरल रानी यानी अकलीम अख्तर के हवाले से एक वीडियो पेश कर चुके, उसके बाद फिर नवाज़ शरीफ और शहबाज शरीफ की जनरल रानियों के हवाले से आपको बता चुके। आज की इस वीडियो के अंदर पाकिस्तान के एक और मशहूर सियासतदान जिनके पाकिस्तानी सियासत के ऊपर असरात आज तक महसूस किए जाते हैं, यानी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बानी जुल्फ़िकार अली भुट्टो, उनकी जनरल रानी के हवाले से आपको बताएंगे कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो की जनरल रानी कौन थी और किसने जुल्फ़िकार अली भुट्टो को ये धमकी दी कि अपनी बीवी को वापस लाओ या फिर वजारत छोड़ दो। इस हवाले से कुछ होशरुबा इंकशाफात आपके सामने रखेंगे और बिल्कुल जैसा कि हमारी कोशिश होती है कि हम कुछ रिसर्च करते हैं, कुछ पुरानी किताबों में से कुछ मालूमात आप तक पहुँचाते हैं। तो एक किताब है हमारे पास जिसका नाम है आलमी शोहरत याफ्ता मुआशके। ये किताब एक मशहूर पब्लिशर निगारशाद पब्लिशर ने छापी है और इसके लिखारी का नाम है इमरान हैदर। इसके अंदर एक चैप्टर है जुल्फ़िकार अली भुट्टो के नाम से। इसके कुछ अहम पॉइंट्स हमने आपके लिए हाईलाइट किए हैं, वो हम आपकी खिदमत में पेश करते हैं। सियासत में आने से कबल और उसके बाद, हत्ता कि बतौर वज़ीर-ए-आज़म भी जुल्फ़िकार अली भुट्टो के कई रोमानी किस्से मशहूर हुए। फील्ड मार्शल अयूब खान के दौरे इक़्तिदार में भुट्टो का मुंबई की एक रकासा से इश्क हुआ जिसने बाद में नेवी की एक ऑफिसर से शादी कर ली। इसी तरह के एक और वाक़या के मुताबिक उन्होंने उस वक्त की एक खूबसूरत अदाकारा से भी इज़हार मोहब्बत किया। बदनाम ज़माना जनरल रानी भी भुट्टो के लिए रंगीन शामों का एहतमाम करने का हमेशा दावा करती रहीं। मशरक़ी पाकिस्तान के एक आला अफसर की मुतलका हसना शेख से भी भुट्टो बहुत मुतासिर थे। दोनों के कारनामे बहुत मशहूर हुए और नौबत शादी तक पहुंच गई, लेकिन ये शादी इतनी आसानी से नहीं हुई। उससे पहले कितना अरसा उनका ताल्लुक़ रहा, उसके हवाले से कुछ चीज़ें हम आपके सामने रखते हैं। जुल्फ़िकार अली भुट्टो आशिकाना मिजाज रखते थे। मुंबई में वो अदाकारा नरगिस के इश्क में मुब्तला हुए। वो घंटों इन स्टूडियोज़ के चक्कर काटते जहां नरगिस फिल्म की शूटिंग में हिस्सा ले रही होती थी। इन चक्करों में वो अपने बड़े भाई सिकंदर अली भुट्टो के हाथों कई दफ़ा पिटे भी। 13 साल की उम्र में जुल्फ़ी भुट्टो की पहली शादी उनकी चचाजाद बहन शीरी से हुई थी। शादी के बाद शीरी का नाम अमीर बेगम रखा गया। अमीर बेगम जुल्फ़िकार अली भुट्टो के चचा खान बहादुर अहमद खान भुट्टो की साहबजादी थी। खान बहादुर अहमद खान भुट्टो की वफ़ात के बाद जुल्फ़ी भुट्टो उनकी 1/3 जायदाद के मालिक बने थे। अपनी शादी के बारे में जुल्फ़ी ने अपनी दूसरी बेगम नुसरत भुट्टो से कहा था कि उन्होंने अमीर बेगम से शादी सिर्फ दौलत की वजह से की थी। अमीर बेगम में उन्हें कभी भी कशिश नज़र नहीं आई और कभी भी उनका दिल अमीर बेगम की तरफ राग़िब ना हुआ। जबकि जुल्फ़ी की दूसरी शादी के वक्त भी अमीर बेगम लाड़काना में भुट्टो ख़ानदान की आबाई हवेली अल मुर्तज़ा में मौजूद थी। अच्छा, इसी किताब के अंदर मज़ीद जो है वो आगे लिखा हुआ है कि 5 दिसंबर 1947 को जुल्फ़िकार अली भुट्टो अपने दोस्त जहांगीर के साथ यूनिवर्सिटी ऑफ सावन कैलिफोर्निया अमेरिका असूल तालीम के लिए रवाना हो गए। यहाँ भी उनकी रंगीन मजाजियों ने कई गुल खिलाए। कैलिफोर्निया में उन्होंने कई तोबा शिकन दोशीज़ाओं के साथ हसीन शामें गुजारी और इनसे अहदो पैमान किए। सबसे पहले मार्गरेट नाम की एक खूबसूरत दोशीज़ा से उनकी मुलाकात हुई। दोनों अरसा तक एक साथ लॉस एंजलिस की सुरमई शामों और तोबा शिकन रातों से लुत्फ़अंदोज़ होते रहे। बाद में मार्गरेट ने जुल्फ़ी के दोस्त शेकवाला से शादी कर ली और फिर वो हमेशा के लिए अपने शोहर की वफ़ादार हो गई। शेकवाला की वसासत से ही जुल्फ़िकार अली भुट्टो की मुलाकात एक दूसरी दोशीज़ा मैरी एलन से हुई। मैरी एलन एक नौजवान बेवा थी। जुल्फ़ी की अक्सर शामें उसके फ्लैट में ही गुजरती थीं। इसी किताब में आगे जाके जिक्र किया गया है, एलन के अलावा जुल्फ़ी की खातून दोस्तों में एन रेनाल्ड और लैला बुख्तियार भी थीं। जुल्फ़ी अपनी खातून दोस्तों से हमरा सांता मोनिका के साहिल पर सैर करना पसंद करते थे। लैला बख्तियार, जो कि बाद में डॉक्टर बख्तियार के नाम से मशहूर हुई, वो कहती हैं कि वो यानी जुल्फ़ी भुट्टो मुझसे शादी करना चाहते थे। इज़हार मोहब्बत के तौर पर उन्होंने मुझे एक मरतबा एक खूबसूरत साड़ी और एक घड़ी भी तोहफ़ा में दी थी। लैला बख्तियार कहती हैं कि हम दोनों अच्छे दोस्त ज़रूर थे, मगर ऐसे भी नहीं कि मैं उनसे शादी करती। 1961 में भुट्टो की मुलाकात। अब ये
کہانی کا وہ ٹوسٹ ہے، کہانی کا وہ پہلو ہے، کہانی کے اسی حصے کی طرف میں آپ کو لا رہا ہوں کہ جس کا ذکر میں نے تھم نیل کے اندر بھی کیا. ذرا غور سے سنیے گا کہ 1961 میں بھٹو کی ملاقات ڈھاکہ کے ایک وکیل عبدالاحد کی بیوی حسنہ شیخ سے ہوئی اور اس نے پہلی ملاقات میں ہی بھٹو پر جادو کر دیا. حسنہ شیخ اپنے اس علاقے کے اندر جو ہے وہ بلیک بیوٹی کے نام سے مشہور تھیں. نصرت بھٹو کو معلوم ہوا تو نصرت بھٹو نے شور مچا دیا. بھٹو نے غصے میں آ کر نصرت بھٹو کو اپنے گھر سے نکال دیا. وہ عورت شیر کاؤس جی کے ہاں پہنچی. اچھا، نصرت بھٹو سے جو ذوالفقار علی بھٹو کی شادی تھی اس کی جو تاریخ جو ہمیں تاریخ میں جو اس کا ذکر ملتا ہے وہ 1951 کے آس پاس ہے، اور یہ ذکر ہے 1961 کا کہ ان کی 1961 میں عبدالاحد کی بیوی حسنہ شیخ سے ملاقات ہوئی. خیر، جب بھٹو نے نصرت بھٹو کو اپنے گھر سے نکال دیا تو وہ عورت شیر کاؤس جی کے ہاں پہنچی. اس کی بھی کچھ اہم ترین وجوہات تھیں، کیونکہ یہ وہی صاحب تھے عورت شیر کاؤس جنہوں نے نصرت کی شادی ذوالفقار علی بھٹو سے کرائی تھی. کاؤس جی کی بیگم نصرت بھٹو کو ایوب خان کے پاس لے گئیں. ایوب خان نے بھٹو کا طلب کیا. اچھا، یہاں پر ہم رکتے ہیں اور آپ کو بتاتے ہیں کہ ایوب خان کے اور بھٹو کے درمیان کس قسم کے تعلقات تھے. جنرل ایوب خان پاکستان کے پہلے مارشل لا ایڈمنسٹریٹر تھے، اور ان سے پہلے بھی ایک مارشل لا آیا اسکندر مرزا کی صورت میں، لیکن پہلا باقاعدہ طور پر جو مارشل لا تھا، جو مارشل لا ایڈمنسٹریٹر جو ہے وہ جانا جاتا ہے، وہ جنرل ایوب خان کو جانا جاتا ہے. اور ذوالفقار علی بھٹو بڑی ہی پلاننگ کے ساتھ میجر جنرل اسکندر مرزا اور جنرل ایوب خان کے قریب ہوئے تھے. اور پھر جب جنرل ایوب خان نے پاکستان کے اندر مارشل لا لگایا تو ذوالفقار علی بھٹو جو ہے وہ ان کی کابینہ میں شامل ہو گئے، اور تقریباً 10 برس تک جو ہے وہ ان کی کابینہ کے اندر وہ مختلف وزراء کی حیثیت سے جو ہے وہ کام کرتے رہے، جس میں وہ وزیر اطلاعات بھی رہے، جس میں وہ وزیر خارجہ بھی رہے، اور ایک اور بھی عہدہ بھی ان کے پاس جو ہے وہ ایک وزارت کا رہا. تو یہاں سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ ایوب خان کے پوری طرح کنٹرول میں تھے ذوالفقار علی بھٹو، بلکہ ذوالفقار علی بھٹو جو ہے وہ ایوب خان کو اپنا ڈیڈی بھی کہا کرتے تھے. تو اس لیے یہی وہ تناظر تھا، یہی وہ بیک گراؤنڈ تھا کہ جس بیک گراؤنڈ کے اندر جو ہے وہ کاؤس جی کے بیگم نصرت بھٹو کو ایوب خان کے پاس لے گئیں، اور انہوں نے ایوب خان کو یہ بتایا کہ نصرت بھٹو نے ایوب خان جو ہے وہ ذوالفقار علی بھٹو کی شکایت کی ہے. نصرت بھٹو سے ایوب خان نے خود بھی پوچھا تو نصرت بھٹو نے یہ بتایا کہ وہ ایک خاتون ہے بلیک بیوٹی کے نام سے مشہور حسنہ شیخ، اس کی زلف کے اسیر ہو گئے ہیں، اور ان کی جو دن راتیں ہیں وہ ان کے ساتھ گزرتی ہیں، اور اسی کے سلسلے میں میری ان سے لڑائی ہوئی اور مجھے ذوالفقار علی بھٹو نے جو ہے وہ گھر سے نکال دیا. ایوب خان نے اسی وقت ذوالفقار علی بھٹو کو طلب کیا، اور تاریخ کے اندر اس کتاب کے اندر یہ الفاظ موجود ہیں انورٹڈ کاماز کے اندر، جو انہوں نے کہا کہ زلفی اپنی بیوی کو واپس لاؤ یا پھر کابینہ سے چھٹی کرو. یعنی ایوب خان نے بڑے اس واضح اور صاف انداز میں نے کہہ دیا کہ یا تو تم اپنی بیوی نصرت بھٹو کو واپس اپنے گھر لے کر جاؤ یا پھر میری کابینہ سے چھٹی کرو. بھٹو پہلی بات مان گئے، یعنی وہ اپنی بیوی کو نصرت بھٹو کو گھر واپس لے آئے، لیکن لکھاری کے مطابق بھٹو نے اس کینے کو، اس بغض کو اپنے دل میں رکھا، جو کہ بعد میں ایوب خان کے خلاف انہوں نے استعمال بھی کیا. اچھا، وزیراعظم بننے کے بعد انہوں نے نصرت بھٹو ہی کو خاتون اول کا اعزاز بخشا، لیکن اس دوران تک ان کے تعلقات حسنہ شیخ سے رہے. لیکن حسنہ شیخ باقاعدہ طور پر جس کو کہا جاتا ہے کہ آفیشلی ان کے نکاح میں نہیں رہیں، اور نہ ہی انہوں نے اس کا اظہار کیا، نہ ہی انہوں نے اس کا اعلان کیا. لیکن پھر وزیراعظم بننے کے بعد یہ پتہ چلتا ہے کہ مولانا کوثر نیازی جو ذوالفقار علی بھٹو کے بڑے نزدیک تھے، ان کے کہنے کے اوپر جو ہے وہ انہوں نے حسنہ شیخ سے نکاح کر لیا، اور وہ نکاح بھی جو ہے وہ مولانا کوثر نیازی ہی نے پڑھایا. اور بیگم نصرت بھٹو خاتون اول کے سرکاری اعزاز کے بعد جو ہے وہ حسنہ شیخ کے آنے سے خاتون دوم بن کر رہ گئیں، اور پھر انہوں نے زندگی بھر مولانا کوثر نیازی کا نکاح پڑھانے کا جرم معاف نہ کیا اور اس کسک کو دل میں رکھا. حالانکہ جو مولانا کوثر نیازی ہیں وہ یہ کہا کرتے تھے کہ میں یہ چاہتا تھا کہ میرا جو رہنما ہے، میرے جو سیاسی رہنما ہیں، وہ گناہ کی زندگی بسر نہ کریں، بلکہ شریعت کے اصولوں پر عمل کرتے ہوئے باقاعدہ طور پر جو ہے وہ حسنہ شیخ سے نکاح کر لیں. تو ناظرین، یہ تھیں جنرل رانی ذوالفقار علی بھٹو کی اور ذوالفقار علی بھٹو کی جنرل رانی کی کہانی. امید ہے یہ سلسلہ اگر آپ کو پسند آیا تو مزید آگے بھی ہم اس کو جاری رکھیں گے. ویڈیو کے کمنٹ باکس میں اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. اللہ نگہبان.